बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमा को अबू ज़ुबैर के घर आए हुए 2-3 महीने गुजर गए थे। वो एक रोज़ किसी काम से अस्तबल में गई तो अबू ज़ुबैर एक आदमी को घोड़े दिखा रहा था। उस आदमी की आसमा की तरफ पीठ थी। ये शख्स घोड़ा खरीदने आया था। उसने मुड़कर देखा तो आसमा को उसका चेहरा नजर आया। वो चौंक पड़ी। उस शख्स का रद्द अमल भी कुछ ऐसा ही था। उसके चेहरे पर हैरत का गहरा तासुर आ गया। आसमा जिस काम के लिए आई थी वो करके चली गई। उस शख्स ने एक घोड़ा खरीदा और अस्तबल से निकल गया। बाहर उसका घोड़ा खड़ा था। उसने नए घोड़े की रस्सी अपने घोड़े की पिछाड़ी से बांधी और सवार होकर चला गया। वो इधर उधर मुड़ मुड़ कर पीछे देखता जा रहा था, जैसे वो किसी की तलाश में हो। घोड़े की रफ्तार बहुत ही आहिस्ता थी। वो शहर से निकल गया। अब वो बार बार पीछे देखता था और घोड़ा चला जा रहा था। इब्ने दाऊद उसे एक नुसवानी आवाज सुनाई दी। उसने उधर देखा। खजूर के 3 दरख्त एक दूसरे से मिले खड़े थे। उनके साथ ही रेतली मिट्टी की ढेरी थी। वहां एक औरत खड़ी थी। आसमा इब्ने दाऊद घोड़े से कूद कर उतरा और आसमा के करीब जाकर कहने लगा, मैं तुम्हें देखता आ रहा था। तुम यहाँ कैसे? मुसलमान हो गई हो? घोड़ों के इस सौदागर की बीवी बन गई हो? बीवी नहीं, लोंडी, आसमा ने अफसुर्दा से लहजे में जवाब दिया। गुलामी की जिंदगी बसर कर रही हूँ। मुसलमान नहीं हुई, ना होंगी। तो चलो मेरे साथ, इब्ने दाऊद ने कहा। तुम्हारे आका को पता चलने तक इतनी दूर पहुंचा दूंगा जहां तक कोई नहीं पहुंच सकता। बेटी को छोड़कर कैसे चली जाऊं? आसमा ने कहा। वो भी मेरे साथ है। क्या तुम नहीं जानते कि मेरा खावंद और 2 भाई लड़ाई में मारे गए हैं? हमने बहुत बुरी शिकस्त खाई है इब्ने दाऊद। हमने जो मकसद हासिल करना चाहा था वो ना कर सके। मैंने सुना था कि बनी इसराइल के दानश्वर जो मनसूबा बनाते हैं वो कभी नाकाम नहीं हुआ करता। लेकिन तुम्हारी कौम का यह मनसूबा ऐसा नाकाम हुआ कि हम लोग सारी उम्र उठने के काबिल नहीं रहे। इस नाकामी की जिम्मेदारी ना तुम पर आयद होती है ना मुझ पर, इब्ने दाऊद ने कहा। मनसूबा हर लिहाज से कारआमद और मुकम्मल था, लेकिन लड़ने वालों ने हिम्मत हार कर इतना अच्छा मनसूबा हाथ में मिला दिया। जानी नुकसान तो होना ही था। सबसे बड़ा नुकसान यह हुआ कि इस्लाम की जड़ें पहले से ज्यादा मजबूत हो गई हैं। लेकिन मैं अभी हारी नहीं, आसमा ने कहा। मैंने अपने भाइयों और अपने खामद के खून का इंतकाम लेना है। कभी तो जी में आता है कि अपने इस आका अबू जुबैर को कत्ल कर दूं। ये भी हमारे खिलाफ लड़ा था। लेकिन तुम्हारी बात याद आती है कि किसी एक आदमी को कत्ल करने से हमारा इतना बड़ा मंसूबा कामयाब नहीं हो सकता, बल्कि उसे नुकसान पहुंच सकता है। मेरी दूसरी बातें भी याद रखना जो तुम्हें बता रहा हूँ, इब्ने दाऊद ने कहा। कितना अच्छा हुआ है कि तुम यहाँ मिल गई हो। हमने तुमसे बहुत काम लेना है। तुम्हारी बेटी जवान हो गई है, उससे भी काम लेना है। मैं उसकी तरबियत अपने नजरियात और अपने मंसूबे के मुताबिक कर रही हूँ। उसके दिल में इस्लाम की नफरत पैदा कर दी है। तुमने असल हदायत दी ही नहीं होगी, इब्ने दाऊद ने कहा। मैं जान गई हूँ तुम किस हदायत की बात कर रहे हो, आसमा ने कहा। मैंने उसे अच्छी तरह समझा दिया है कि कबीलों के सरकर्दा अफराद के बेटों को मोहब्बत के जाल में फांस कर उन्हें आपस में लड़ाना है। वफादारी का हल्फिया वादा हर किसी के साथ करना है, लेकिन किसी एक के साथ भी वफादारी नहीं करनी। आसमा वहां ज्यादा देर नहीं ठहर सकती थी। इब्ने दाऊद ने उससे फिर मिलने का वादा किया और चला गया। तारीख जो हकायक हम तक अपने दामन में लिए पहुंची है वो इस राज को बेनकाब करते हैं कि फितना इर्तदाद के पसे पर्दा भी यहूदी थे, और मुर्तदीन में से जिन्होंने नबूवत के दावे किए थे वो यहूदियों के परवरदा थे। आसमा के साथ अबू दाऊद की ये मुलाकात उस वक़्त से 1 साल पहले हुई थी, जब हबीब बिन काब उस यहूदी लड़की बिनते यामीन के साथ शादी करके उसे मदीना लाया था, और कुछ दिनों बाद इब्ने दाऊद उनके पास पहुंच गया था। उस 1 साल में इब्ने दाऊद और आसमा की मुतअद्दद मुलाकातें हुई थी। आसमा बिनते यामीन से भी मिली, लेकिन यह कोई लंबी मुलाकात नहीं थी। उस 1 साल में आसमा ने अबू जुबैर पर अपना ऐसा तासुर पैदा कर लिया था कि अबू जुबैर की निगाहों में आसमा की हैसियत एक लौंडी जैसी रही ही नहीं थी। अबू जुबैर की बीवियां भी आसमा को लौंडी नहीं समझती थी। आसमा ने अपनी बेटी शारिया बिनते अकील को अपने हुस्न जमाल के इस्तेमाल के तरीके अमलन अजबर कर दिए थे, और उसे यह असूल जहन नशीन कराया था कि अपने जिस्म को मर्द के हाथ में खिलौना नहीं बनने देना, और जिसे दामे मोहब्बत में लो उसके लिए बड़ा ही दिलकश और सहरा की रात जैसा ठंडा शराब बने रहना। और जब वो थक कर मायूस होकर रुकने लगे तो उसे बाजुओं से थाम लेना और अपने इन रेशम जैसे नरम मुलायम बालों और फूल की पत्तियों जैसे गालों के लमस से उसके वजूद में नई रूह फूंक कर उसे तरोताज़ा कर देना। शारिया के बाल भी रेशम की तरह नरम मुलायम थे और गाल भी फूल की पत्तियों जैसे थे। वो अरब के हुस्न का शाहकार थी, और उसने अपने हुस्न जमाल के दाम में जिसे फांसा था वह उसके आका अबू जुबैर का एक नौजवान बेटा सुलेमान था। अबू जुबैर ने अपने बेटू को सख्ती से कह रखा था
کہ وہ آسما اور اس کی بیٹی شاریہ کے ساتھ بے تکلفانہ مراسم پیدا نہ کریں۔ ابو زبیر شاریہ کی جوانی اور اس کے حسن کو دیکھ کر خطرہ محسوس کرتا رہتا تھا کہ اس کا کوئی بیٹا کوئی الٹی سیدھی حرکت کر بیٹھے گا۔ یہ خطرہ صرف اسی صورت میں ختم ہو سکتا تھا کہ آسما اور شاریہ اسلام قبول کر لے اور ابو زبیر اپنے کسی ایک بیٹے کی شادی شاریہ کے ساتھ کر دے، لیکن آسما اسلام قبول کرنے سے صاف انکار کر چکی تھی۔ ابو زبیر کو معلوم نہیں تھا کہ جب وہ رات کو گہری نیند سویا ہوتا ہے، اس وقت اس کا بیٹا سلیمان استبل سے ملحق نوکروں کے کمرے میں شاریہ کے پاس ہوتا ہے اور آسما کچھ دیر کے لیے باہر چلی جاتی ہے۔ آسما نے شاریہ کو کہنا شروع کر دیا تھا کہ اب وہ زبیر کے ہی کسی بیٹے کو یا باہر کے کسی آدمی کو سلیمان کا رقیب بنا دے اور ان میں ایسی دشمنی پیدا کر دے کہ مسلمانوں کے دو قبیلے نہیں تو دو خاندان آپس میں ٹکرا جائیں۔ شاریہ ماں کو یقین دلا رہی تھی کہ وہ ابو زبیر کے خاندان سے ہٹ کر ایک اور خاندان کو دیکھ رہی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک حکم نے اس خطرے کو ختم کر دیا، لیکن خطرے میں اضافے کا امکان بھی تھا۔ حکم یہ تھا کہ مرتدین کے جن افراد کو غلام اور لونڈیا بنایا گیا تھا انہیں آزاد کر کے ان کے رشتہ داروں کے حوالے کر دیا جائے۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ اس حکم پر ان لوگوں نے اعتراض کیا تھا جن کے پاس غلام اور لونڈیاں تھیں۔ اس کی اجازت خلیفہ اول ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی تھی، لیکن خلیفہ دوم کی سیاست کچھ اور تھی۔ سالار مثنہ بن حارثہ نے بھی حضرت عمر کو مشورہ دیا تھا کہ مرتدین میں بہت سے لوگ تائب ہو چکے ہیں، بہتر ہوگا کہ انہیں اعتماد میں لے لیا جائے اور ان کے عزیز رشتہ دار واپس کر دیے جائیں۔ حضرت عمر نے خود بھی یہی سوچا تھا۔ مرتدین اب سچے دل سے مسلمان ہوئے تھے، یہ اسلام کی عسکری طاقت تھے۔ حضرت عمر نے غلاموں اور لونڈیوں کو آزاد کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ ابو زبیر نے آسما اور اس کی بیٹی شاریہ کو اپنے پاس بلایا۔ آج سے تم اس گھر کی لونڈیاں نہیں ہو۔ ابو زبیر نے انہیں کہا، تم نے خلیفہ کا حکم سن لیا ہے، لیکن میں تمہیں گھر سے نہیں نکال سکتا۔ تم یہ بتاؤ کہ میں تمہیں کس کے حوالے کروں؟ اپنا کوئی قریبی رشتہ دار بتاؤ، میں تمہیں وہاں چھوڑاؤں گا۔ میں ایک دو روز بعد تمہیں بتا سکوں گی۔ آسما نے کہا، میرا دور کا ایک رشتہ دار مدینہ میں ہے، اس نے اسلام قبول کر لیا ہے اور اس نے کچھ عرصہ پہلے یہاں سے ایک گھوڑا بھی خریدا تھا۔ آسما اسی روز ابن داؤد سے ملی۔ ابن داؤد ابھی مدینہ میں ہی تھا۔ اب وہ حبیب بن کعب کے گھر نہیں بلکہ ایک دوست کے گھر رہتا تھا۔ اس کا یہ دوست دراصل یہودی تھا جس نے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر رکھا تھا۔ وہ بڑائی کا کام کرتا تھا۔ وہ مدینے کا رہنے والا نہیں تھا، کوئی دور دراز کا گاؤں بتاتا تھا جہاں سے وہ روزی کمانے کے لیے مدینہ آیا اور یہی آباد ہو گیا تھا۔ شاریہ کی ملاقاتیں آسما نے ابن داؤد سے بھی کرائی تھی۔ ابن داؤد نے شاریہ کو بتایا تھا کہ اس نے مسلمانوں سے اپنے باپ اور دو ماموں کے خون کا انتقام لینا ہے اور اسلام کو تحریب کاری سے تباہ کرنا ہے۔ ابن داؤد نے اس لڑکی کو تحریب کاری کے بہت سے طریقے بتائے اور یہ بھی بتایا کہ بنت یامین مسلمان نہیں یہودی ہے۔ کیا ابو زبیر کے بیٹے سلمان کے ساتھ عشق و محبت کا ناٹک ٹھیک چل رہا ہے؟ ابن داؤد نے اس سے پوچھا۔ وہ تو میرے عشق میں پاگل ہوا جا رہا ہے، شاریہ نے ہنستے ہوئے جواب دیا تھا، لیکن اس کے باپ نے حکم دے رکھا ہے کہ میرے ساتھ اس کا کوئی بیٹا شادی نہیں کر سکتا۔ سلمان کہتا ہے کہ باپ نے شادی کی اجازت نہ دی تو وہ مجھے ساتھ لے کر مدینہ سے ہمیشہ کے لیے نکل جائے گا۔ میں بتا نہیں سکتی کہ اس کی حالت کیا ہو رہی ہے۔ اب ایسے ہی ایک اور نوجوان کو پاگل کر دو، ابن داؤد نے کہا۔ میں تمہیں بتاتا ہوں وہ کون ہے۔ ابن داؤد نے اسے ایک نوجوان کا نام اور خاندان بتا کر کہا تھا، اسے سلمان سے ٹکرا دو، پھر سلمان کے باپ کے کان میں ڈال دو کہ اس خاندان کے اس لڑکے نے تم پر دست درازی کی ہے۔ ابن داؤد نے اسے کچھ اور ہدایات بھی دی تھی۔ تم دیکھتے چلو ابن داؤد، شاریہ نے کہا تھا، میں گھر کی دیواروں کے اندر رہ کر مدینہ میں خون کی ندیاں بہا دوں گی۔ ذہن میں ایک سوچ اور مقصد رکھو۔ ابن داؤد نے کہا، مقصد یہ ہے کہ ان مسلمانوں کو جاہلیت کے انہی اندھیروں میں واپس دھکیلنا ہے جہاں سے انہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نکالا تھا۔ ان کے آپس میں اختلافات موجود ہیں، ہم نے ان اختلافات کو دشمنی کا رنگ دینا اور انہیں آپس میں ٹکرانا ہے تاکہ یہ ایک دوسرے کا خون بہا بہا کر ختم ہو جائیں۔ ہم کئی اور طریقے استعمال کر رہے ہیں۔ میں جانتی ہوں، شاریہ نے کہا، ماں نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے۔ اس کے بعد شاریہ اور بنت یامین کی بھی ملاقاتیں ہوئیں۔ بنت یامین نے شاریہ کو بتایا تھا کہ اس نے حبیب بن کعب کو اپنی مٹھی میں لے کر اس کا دماغ خراب کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہودی اسلام میں نظریاتی اور دیگر طریقوں سے تحریب کاری میں لگے ہی رہتے تھے، لیکن خیبر کی شکست نے انہیں سانپ اور بچھو بنا دیا تھا۔ ان کے 3 قبیلے بنو قریظہ، بنو نذیر اور بنو کینکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں شکست کھا کر منتشر ہو گئے تھے۔
मगर दरपर्दा इकट्ठे होकर उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ जमीन दोज कार्रवाइयां शुरू कर दी, बल्कि पहले से ज्यादा खतरनाक और ज्यादा तेज कर दी थी। उन्होंने तो गज़वा हैबर के फौरन बाद एक यहूदन के हाथों रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर तक दे दिया था। आसमा और शारिया को अबू ज़ुबैर ने आज़ाद करके इब्ने दाऊद के हवाले कर दिया। इब्ने दाऊद उन्हें अपने बड़ई दोस्त के घर ले गया। अबू ज़ुबैर का बेटा सलमान वहां भी शारिया से 3-4 रोज मिलता रहा। उन 3-4 दिनों में आसमा और शारिया को इब्ने दाऊद ने अबू सलमा, इसहाक वगैरह के मुतल्लिक बताया कि इस तहरीबकारी की कमान और हदायतकारी उन दोनों के हाथ है और फलां सिमत एक नखलिस्तान में ठहरे हुए हैं। इब्ने दाऊद आसमा और शारिया को 1-2 दिनों के लिए वहां ले जाना चाहता था। इब्ने दाऊद ने हबीब बिन काब को यह बता रखा था कि वो बिनते यामीन का बाप है। बिनते यामीन 1-2 दिनों से हबीब से कह रही थी कि वो 2-4 दिनों के लिए अपने गांव जाना चाहती है। हबीब पर तो वो जादू बनकर गालब आ गई थी। वो कहती थी कि अपने बाप के साथ जाएगी और उसी के साथ वापस आ जाएगी। इब्ने दाऊद ने हबीब से भी इल्तिजा की कि वो अपनी बेटी को 2-3 दिनों के लिए गांव ले जाना चाहता है। हबीब ने इजाजत दे दी। अगली सुबह इब्ने दाऊद 2 घोड़े ले आया। एक पर खुद सवार हुआ, दूसरे पर बिनते यमीन सवार हुई और वो रवाना हो गए। अब घोड़े को हल्की सी एड़ लगा दो। शहर से कुछ दूर जाकर इब्ने दाऊद ने बिनते यमीन से कहा, वो कुछ देर पहले निकल गए हैं, हम उन तक पहुंच जाएंगे। दोनों घोड़ों की रफ्तार तेज हो गई। उफक से सूरज उभर रहा था जब उन्हें 1.5 मील दूर 3 घोड़सवार जाते दिखाई दिए। उनके साथ एक ऊंट भी था जिसकी मुहार एक घोड़े के पीछे बंधी हुई थी। एक पर आसमा सवार थी, दूसरे पर शारिया और तीसरा घोड़सवार इब्ने दाऊद का बड़ई दोस्त था। ऊंट पर खाने पीने का और कुछ दीगर सामान लदा हुआ था। इब्ने दाऊद और बिनते यामीन ने घोड़े दौड़ा दिए और उन तक पहुंच गए। ये सब अबू सलमा के पास जा रहे थे। उनकी मंजिल 2 दिनों की मुसाफत पर थी। उन्होंने शाम को एक पड़ाव किया और सुबह सादक के वक़्त चल पड़े। अगली शाम उसी जगह एक और काफिला हमदन हो रहा था कि इब्ने दाऊद का काफिला अपनी मंजिल पर पहुंच गया। मंजिल वही थी जो इस दास्तान के आगाज में बयान हो चुकी है। मदीना के शुमाल मशरक में 30-35 मील दूर एक हरा भरा नखलिस्तान, छोटी सी एक झील, उसके इर्द गिर्द खजूरों के पेड़ों के झुंड और सहराई पौधे। ये नखलिस्तान जो तपते हुए सहरा में दहकते हुए अंगारों पर खिले हुए फूलों की तरह लगता था, ऐसे दुश्वार गुजार और भयानक इलाके में था कि उस इलाके में कोई मुसाफिर दाखिल ही नहीं होता था और किसी को मालूम ही नहीं था कि इस खौफनाक इलाके में इतना खूबसूरत और ठंडा नखलिस्तान होगा। उस नखलिस्तान में अबू सलमा यहूदी ने खैमों की एक हसीन दुनिया आबाद कर रखी थी। जिस रात इब्ने दाऊद अपने मुख्तसर से काफिले के साथ यहाँ पहुंचा, उस रात उन्होंने आराम किया। अगली रात अबू सलमा ने उनके एजाज में नशात की महफिल मुनक्कद की। शराब की सुराहियां खुल गईं और जाम हरकत में आ गए। एक रकासा साजों की लय पर बल खाने लगी। वो काफिला जो इब्ने दाऊद के छोड़े हुए पड़ाव वाली जगह पर गुज़िश्ता शाम खैमजन हुआ था, वो अगली सुबह वहां से चल पड़ा था और वो इब्ने दाऊद के काफिले के नकूशे पा पर जा रहा था। रात जब अबू सलमा के चौकोर और महल के कमरे जैसे बड़े खैमे में रक्सो शराब और साजो आवाज की महफिल गर्म थी, तो किसी ने कहा, ऐसे लगता है जैसे मैंने घोड़ों के टाप सुने हों, थोड़ी सी और पी लो। अबू सलमा के साथी इसहाक ने कहा, तुम्हारे कान बजने बंद हो जाएंगे। कौन हो? बाहर से किसी की आवाज सुनाई दी। खामोश। किसी और की आवाज आई। उसके साथ ही किसी ने बुलंद आवाज में कहा, जहां हो वहीं रहो, तुम सब घेरे में हो। बड़े खैमे के अंदर साज और दफ खामोश हो गए। रकासा जहां थी वहीं बुत बन गई। डरावना सा सन्नाटा तारी हो गया। सहराई कज़ाक, अबू सलमा ने आहिस्ता से कहा। इस कमरे जैसे खैमे के 2 दरवाजे थे। दोनों तरफ से आदमी अंदर आने लगे। हर एक के हाथ में नंगी तलवार थी। उनमें एक अबू जुबैर, एक उसका बेटा सलमान और 3 और बेटे थे। हबीब बिन काब था और 4 उसके दोस्त थे। बिनते यामीन। हबीब ने अपनी बीवी से पूछा, तुम तो अपने गांव जाना चाहती थी, यहाँ कैसे आ गई? क्या इब्ने दाऊद तुम्हारा बाप है? क्या तुम मुसलमान हो? बिनते यामीन का मुंह हैरत और खौफ से खुल गया था। वो कुछ ना बोल सकी। हबीब के हाथ में तलवार थी। वो आहिस्ता आहिस्ता बिनते यामीन के करीब गया। फानूसों की रोशनी में हबीब की तलवार आसमानी बिजली की तरह चमकी और दूसरे लम्हे बिनते यामीन का सर फर्श पर गिरा और धड़ अलग गिरा। रकासा और उसकी साथी लड़कियों की चीखें निकल गईं। शारिया, अबू जुबैर ने कहा, तुम इनसे अलग हट जाओ, इधर आ जाओ। शारिया तेज तेज चलती अबू जुबैर के साथ जा खड़ी हुई। बदतीनत लड़की, इब्ने दाऊद ने दांत पीसते हुए शारिया से कहा, इन्हें तू यहाँ लाई है? यह करतूत तेरी ही हो सकती है। क्या ये सच है? आसमा ने अपनी बेटी शारिया से पूछा। क्या तूने मुखबरी की है? क्या तूने अपनी माँ को भी धोखा दिया है?
غدار! وہ درندوں کی طرح پنجے آگے کر کے اور غصے سے دانت نکال کر شاریہ کی طرف بڑھی۔ میں تیرا گلا گھونٹ دوں گی۔ وہ شاریہ پر جھپٹنے ہی لگی تھی کہ ابو زبیر کی تلوار کے بھرپور وار نے اس کے سر اور جسم کا رشتہ کاٹ دیا۔ باقی سب سن لو، شاریہ نے کہا۔ ان سب کو میں یہاں لائی ہوں۔ ابن داؤد نے سارا راز مجھے دے دیا تھا۔ تم بدقسمت ہو لڑکی، ابن داؤد نے کہا۔ تمہیں جو دولت ہم سے ملنی تھی وہ تمہیں ان لوگوں سے نہیں مل سکتی۔ مجھے جو دولت ان لوگوں سے ملی ہے وہ تم نہیں دے سکتے تھے، شاریہ نے کہا۔ میری ماں ان کی لونڈی تھی، میں ان کی لونڈی تھی۔ ابو زبیر اور اس کے بیٹے ہمارے ساتھ جو سلوک کرنا چاہتے کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے ہمیں حقیر نہ جانا بلکہ اپنے گھر کے افراد جیسی عزت دی۔ کیا آپ نہیں جانتے کہ غلاموں کے ساتھ آقا کیا سلوک کرتے ہیں؟ مجھ جیسی خوبصورت اور جوان لونڈی کو نہ ابو زبیر نے نہ اس کے بیٹوں نے بری نظر سے دیکھا۔ یہ سلمان کھڑا ہے، میں اسے چاہنے لگی، ہم راتوں کو ملتے رہے۔ میرا جسم تو غلام تھا ہی، میرا دل بھی اس کا غلام ہو گیا، لیکن اس نے میرے جسم کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں رکھی۔ یہ کہتا تھا کہ مسلمان ہو جاؤ، پھر میں باپ سے اجازت لے کر تمہارے ساتھ شادی کروں گا۔ شاریہ جوش و خروش سے بولی جا رہی تھی اور سب خاموشی سے سن رہے تھے۔ صحرا کی خنک رات گزرتی جا رہی تھی اور ایک تم ہو جو میرے حسن و جوانی سے اپنے مقاصد کی تکمیل چاہتے ہو، شاریہ کہہ رہی تھی۔ ابن داؤد کو میں اپنا باپ سمجھتی تھی۔ اس نے 2 بار مجھے ہوس کا نشانہ بنانے کی کوشش کی، لیکن میں نے اسے ٹال دیا۔ میں بہت دن پہلے مسلمان ہو چکی ہوتی، مگر میری ماں نے مجھے کسی اور راستے پر چلانے کی باتیں شروع کر دی اور ابن داؤد نے مجھے سبق دینے شروع کر دیے۔ میں نے ارادہ کر لیا کہ ان سے سارے راز لے لوں، پھر کچھ کر کے دکھاؤں گی اور اسلام قبول کر کے سلمان کی بیوی بن جاؤں گی۔ میں نے راز لے لیا، اس جگہ کا فاصلہ معلوم کر لیا، سمت پوچھ لی اور سلمان کو بتایا۔ سلمان نے اپنے باپ کو بتایا، پھر حبیب کو بتایا کہ وہ جال میں آیا ہوا ہے۔ اس نے ابو زبیر کی طرف دیکھا اور بولی، اب تمہیں میری وفا کا یقین ہے؟ میں مسلمان ہوں، میرے دل نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ ختم کرو انہیں، ابو زبیر نے کہا۔ اپنے دین کے دشمنوں کو جلا کر راکھ کر دو۔ صحرا کی رات میں کچھ شور و گل ہوا، 2-3 نسوانی چیخیں اٹھی اور رات پھر خاموش ہو گئی۔ ان خیموں میں جو کوئی بھی تھا اسے قتل کر دیا گیا۔ سب کی لاشیں بڑے خیمے میں ایک جگہ ڈھیر کی گئی، ان پر شراب انڈیل کر آگ لگا دی گئی۔ تمام خیموں کو آگ لگائی گئی۔ ان کے اونٹ اور گھوڑے ساتھ لے کر ابو زبیر کا قافلہ مدینہ کو چل پڑا۔ شاریہ ان کے ساتھ تھی۔ اس قافلے میں سب سے زیادہ قابل احترام حیثیت شاریہ کی تھی۔ 1.5-2 میل دور جا کر ابو زبیر نے گھوڑا روک کر پیچھے دیکھا۔ نخلستان کی سمت آسمان کا رنگ کرمزی ہوا جا رہا تھا۔ صحرا کی رات دور دور تک روشن تھی اور اس کی روشنی میں سفیدی مائل دھواں اٹھتا دکھائی دے رہا تھا۔ کفر جل رہا ہے، حبیب ابن کعب نے کہا۔ نہیں ابن کعب، ابو زبیر نے کہا، چند ایک کفار جل رہے ہیں۔ کفر کو جلا کر راکھ کرنے کے لیے بہت قربانیاں دینی پڑیں گی۔ کفر صرف میدان جنگ میں فتح حاصل کر لینے سے ختم نہیں ہو سکتا، اس کے لیے تو بہت سے محاذوں پر جہاد کی ضرورت ہے۔ معاشرے کا محاذ ہے، گھر بھی ایک محاذ ہے، اور فردن فردن ذاتی محاذ پر کفر کی شکست و ریحت کی جد و جہد کی جا سکتی ہے، جس طرح اس لڑکی شاریہ نے کی ہے۔ اس نے اپنی ماں کو قربان کر دیا ہے۔ تم یہاں پڑاؤ کرنے کی تو نہیں سوچ رہے؟ کسی نے پیچھے مڑ کر ابو زبیر اور حبیب کو رکا ہوا دیکھ کر کہا۔ نہیں بھائی نہیں، ابو زبیر نے بلند آواز سے جواب دیا۔ جہنم کی اس آگ کو دیکھ رہے ہیں جو شاریہ نے بھڑکا کر جنت میں اپنا گھر بنا لیا ہے۔ چلتے چلو، ہم آ رہے ہیں۔ اس خوفناک علاقے سے نکل کر کہیں آرام کے لیے رکیں گے۔ آدھی رات کے بہت بعد یہ قافلہ رکا اور سب آرام کے لیے لیٹے اور سو گئے۔